अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज 25 दिसंबर 2021 है और नाजरीन आज की इस वीडियो में एक दो अहम मौज़ूआत के मुख्तलिफ पहलुओं का जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे। नाजरीन, नवाज शरीफ साहब की वापसी और उस हवाले से इमरान खान साहब का बड़ा रद्द अमल सामने आया है, वो क्या है, और नवाज शरीफ साहब की वापसी के हवाले से जो मुख्तलिफ इत्तलाआत ज़ेर गर्दिश हैं उनमें किस कदर हकीकत मौजूद है। नाजरीन, नवाज शरीफ साहब कोई पहली बार पाकिस्तान से बाहर नहीं गए हैं। आपको याद होगा कि जब कू हुआ था परवेज मुशर्रफ साहब के ज़माने में, तो उस वक्त भी नवाज शरीफ साहब को पूरे ख़ानदान समेत जो है वो जिला वतन कर दिया गया था और उस वक्त भी नवाज शरीफ साहब पे संगीन नौइयत के मुकदमात कायम थे। बल्कि अगर मैं ये कहूँ कि ये जो आजकल नवाज शरीफ साहब पे मुकदमात कायम हैं उससे कई दर्जे ज़्यादा संगीन नौइयत के मुकदमात नवाज शरीफ साहब पे कायम थे। लेकिन आपने देखा कि नवाज शरीफ साहब वापस आए और वो तमाम मुकदमात भी तकरीबन ख़त्म हो गए थे, यानी कि संगीन गद्दारी तक के मुकदमात उस वक़्त कायम किए गए थे। तो इससे एक चीज़ तो ज़ाहिर हो जाती है और वो ये कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो माजी में इस्टेब्लिशमेंट की आंखों का तारा रहे हैं। सिर्फ यही नहीं, 1993 में नवाज शरीफ साहब को निकाला गया, उसके बाद फिर नवाज शरीफ साहब को 1997 में लाया गया, उसके बाद नवाज शरीफ साहब को 1999 में फिर निकाला गया, फिर जो है 2013 में उनको इख्तिदार की सूरत में लाया गया। अब क्या एस्टेब्लिशमेंट एक बार फिर अपने माजी को दोहराने जा रही है? क्या नवाज शरीफ साहब को रियायत देने के लिए तैयार है या नहीं है? नवाज शरीफ साहब की वापसी के हवाले से जितनी भी इत्तलाआत ज़ेर गर्दिश हैं, आपको याद होगा जावेद लतीफ़ साहब ने दिसंबर का कहा था, अब अयाज सादिक साहब ने बयान दिया कि मैं 20 जनवरी को लंदन जा रहा हूं और 20 जनवरी को हो सकता है लंदन से वापसी पे नवाज शरीफ साहब को वो साथ लेता आऊं, यहां तक कहा है अयाज सादिक साहब ने। और अब नाजरीन, जो दो तीन मोस्ट सीनियर जो लीडरशिप है पीएमएलएन की, उन्होंने कहा है कि नवाज शरीफ साहब मार्च तक आ जाएंगे। अब ये तमाम चीज़ें क्यों कर डिस्कस हो रही हैं? क्योंकि माजी मैंने आपको बताया कि 1993 में इस्टेब्लिशमेंट ने निकाला, 1997 में इस्टेब्लिशमेंट फिर ले आई, 99 में फिर निकाला, 2013 में फिर ले आई। तो नवाज शरीफ साहब और उनके अहले खाना और पीएमएलएन जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ अंदरूनी खाना राब्ते में हैं और रियायत तलब करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर तो उन्हें रियायत मिल जाती है, यकीन दहानी करा दी जाती है, डील हो जाती है, तो फिर तो नवाज शरीफ साहब किसी भी दिन वापस आ सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन अब ये नवाज शरीफ से ज़्यादा, इमरान खान से ज़्यादा इस्टेब्लिशमेंट का बजाते खुद इम्तिहान है। इस्टेब्लिशमेंट का इम्तिहान है कि आया वो माजी की तारीख एक बार फिर इन्हें रियायत देने की दोहराती है या नहीं दोहराती। लेकिन ये तय है कि अंदरूनी खाना राब्ते हो रहे हैं और शराइत जो है ना तय की जा रही हैं, क्योंकि कुछ जो शर्तें हैं नवाज शरीफ साहब की जानिब से वो सख्त पेश कर दी जाती हैं, फिर वो तस्लीम नहीं की जाती, उसके बाद उन शर्तों में जो है तरमीम कर दी जाती है, तब्दीली कर दी जाती है और कुछ और शर्तें पेश कर दी जाती हैं। तो लेटेस्ट सी 2-3-4 महीनों में, खासकर 2 महीने जनवरी और फरवरी बहुत ही अहमियत इख्तियार कर गए हैं। तो नवाज शरीफ साहब का वापस जाना भी बिला वजह नहीं था। ये बता दूं आपको, नवाज शरीफ साहब के लिए जिस तरह का एक माहौल और एक एनवायरनमेंट क्रिएट करने की कोशिश की गई, आप देख लें कि पूरा का पूरा सोशल मीडिया और मेन स्ट्रीम मीडिया एक एक मिनट की जो है ब्रेकिंग चलाता रहा नवाज शरीफ साहब की सेहत के हवाले से। तो ये सब कुछ बिला वजह नहीं था, बल्कि नवाज शरीफ साहब के लिए एक माहौल बनाया गया। और किसकी तरफ से बनाया गया, ये मेरे ख्याल में अब कोई भी बच्चा नहीं है, सब लोग जो है बखूबी इस बात को समझ चुके हैं। ऐसे ही अब नाजरीन, इमरान खान साहब के काबीना का इजलास हुआ, तो उसमें नवाज शरीफ साहब की वापसी के हवाले से जो इत्तलाआत हैं वो ज़ेर गर्दिश, वो ज़ेर बहस आई। तो इमरान खान साहब ने कहा कि नवाज शरीफ साहब तो कन्विक्टेड है भाई, वो तो कन्विक्टेड है, सजा याफ्ता है, मुजरिम है, अदालतों में उनके केसेस चल रहे हैं, तो वो कैसे वापस आएंगे? और अगर वो वापस आते हैं तो हम उन्हें गिरफ्तार कर लेंगे, और नवाज शरीफ साहब को खुलेआम जो है सियासी सरगर्मियां करने की इजाज़त नहीं होगी। ये इस अज़म का इजहार किया है इमरान खान साहब ने।
لیکن جیسے کہ میں نے پوری تاریخ بتا دی کہ ماضی میں کیسے ان کو رعایات دی جاتی رہی ہیں، بلکہ انہیں کس طرح نکالا گیا اس ملک سے اور کس طرح ماحول پیدا کرنے کی کوشش کی گئی۔ تو اگر نکالنے والوں نے نواز شریف صاحب کو جو ہے رعایات دینی ہوئی تو اس کے لیے کوئی ایسا میکنزم پھر ڈیولپ ہو جائے گا کہ شاید عمران خان صاحب وہ سوچ بھی نہ سکتے ہوں، شاید عمران خان صاحب اس وقت کچھ کر بھی نہ سکتے ہوں، کیونکہ ڈیفینیٹلی جب عدالتوں سے آپ کو رعایت مل جاتی ہیں تو اس وقت عمران خان صاحب کیا کر سکتے ہیں؟ آپ بتائیے نا، کیا کر سکتے ہیں؟ شہباز شریف صاحب پہ الزامات ہیں، حمزہ شہباز پہ الزامات ہیں، مریم نواز کنوکٹڈ ہیں اور ضمانت پہ ہیں، تو کیا عمران خان صاحب نے انہیں گرفتار کر لیا ہے؟ کیا عمران خان صاحب نے کچھ کر لیا ہے؟ ڈیفینیٹلی جو ایک نظام ہوتا ہے، جو ایک سیٹ اپ ہوتا ہے، اس کے اندر آپ کے کچھ اختیارات ہیں بھائی، آپ ان اختیارات سے تجاوز نہیں کر سکتے۔ اگر عدالت آپ کو رہا کر دیتی ہے، ضمانت دے دیتی ہے اور آپ ان پہ ہاتھ ڈال دیتے ہیں تو اس کے بعد آپ کو توہین عدالت کا نوٹس جاری ہو جائے گا۔ تو معاملات بڑے جو ہے اندرون خانہ کوششیں ہو رہی ہیں، ڈیل طے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ سرے دست جس وقت میں یہ ویڈیو کر رہا ہوں اس وقت تک تو ایسی کوئی جو ہے نا معلومات نہیں ہے کہ ڈیل ہو چکی ہے یا انہیں ڈیل دینے کی کوشش ہو رہی ہے، لیکن بہرحال شرائط طے کی جا رہی ہیں۔ 2 مہینوں میں سارا صورتحال جو ہے، مستقبل کا سیاسی منظرنامہ جو ہے وہ آپ کو ابھرتا ہوا نظر آئے گا، آپ کے سامنے صورتحال جو ہے وہ کلیئر ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ عمران خان صاحب کو سر دست نواز شریف اور پیپلز پارٹی سے زیادہ اپنی ہی پارٹی کے اندرونی معاملات پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے، جو انہوں نے ایک ایکشن لیا بھی ہے کہ تمام جو تنظیمی معاملات ہیں، تنظیمی جو سٹرکچر ہے، انہوں نے وہ مکمل طور پہ اڑا کے رکھ دیا ہے، تبدیلیاں کر دی ہیں عمران خان صاحب نے، اور اس حوالے سے ایک کمیٹی تشکیل دے دی ہے کہ آئندہ صوبائی لیول پہ بھی اگر ٹکٹ تقسیم ہوں گے تو وہ جو ایک بڑی کمیٹی انہوں نے بنائی ہے، اور وہ اس میں جو بڑے ٹاپ لیڈرشپ جو ہے وہ موجود ہے، سینئر رہنما پی ٹی آئی کے موجود ہیں، وہ معاملات طے کریں گے اور عمران خان صاحب کو اس حوالے سے رپورٹ پیش کریں گے۔ تو اس طرح کے معاملات پہ عمران خان صاحب کو توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اپنے پارٹی کے جو گراس روٹ لیول تک جو ان کا سٹرکچر ہے، جو میکنزم ہے، اس کو جو ہے نا ری آرگنائز کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ پورے کا پورا جو سٹرکچر ہے وہ عمران خان صاحب نے جن لوگوں پہ اعتبار کیا تھا وہ انہوں نے کولیپس کر دیا ہے، برباد کر دیا ہے، تباہ کر دیا ہے۔ 24 سالوں کی محنت ضائع کر دی ہے عمران خان صاحب کی۔ یقین کریں وہ کباڑہ نکالا ہے تنظیمی لیول پہ، جو معاملات عمران خان صاحب نے جن رہنماؤں کو اور اپنے مخلصین کو جو ہے وہ سپرد کر دیے تھے، لیکن اب اچھا ہے کہ عمران خان صاحب نے وہ تمام جو سٹرکچر ہے، جو تنظیمی لیول پہ تھا، وہ تمام جو ہے اس کو معطل کر کے اثر انہوں کمیٹی بنا دی، سفارشات مرتب کی جا رہی ہیں، اور ٹکٹ دینے کا جو میکنزم ہے وہ بھی تبدیل کر دیا گیا ہے، اور اس حوالے سے بھی مزید غور و خوض جاری ہے۔ یہ ناظرین آج کی اس ویڈیو کے چند خبریں تھی، وقتاً فوقتاً انشاءاللہ آپ سے نشست کا اہتمام ہوتا رہے گا۔ اللہ پاک ہم سب کو خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔